अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप सो यू ऑल विल बी फाइन। और बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार की 28th एपिसोड की, जो कि ऑन एयर हो चुकी है। हर एपिसोड ऐसी है कि जिसमें इंटरेस्ट जो है वो ख़त्म नहीं होता, और बस यही होता है लास्ट में कुछ ऐसा सीन छोड़ जाते हैं ये कि वेट होता है जी, अच्छा नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा। अभी जब ये एपिसोड स्टार्ट होती है 28th एपिसोड, तो अम्मा जो है वो बैठी, मतलब जो दुआ की अम्मा होती है वो बैठी से इनमें रो रही होती है, सानिया उनके पास होती हैं। और इतने में जो है अब्बा की एंट्री होती है, तो अब्बा कहते हैं क्यों रोना धोना जो वो डाला हुआ है। तो वो फिर बताती हैं जी कि मैंने दुआ को देखा बड़ी सी गाड़ी में, और साथ में जो है वो बंदूक वाले लोग भी थे। तो अब्बा की वही ज़ुबान, वही बकवास, वो कहते हैं कि ऐसी लड़कियों का यही अंजाम होता है, और नाम मत लेना उस मनहूस का, मरदूत का। तो अम्मा फिर उनके आगे हाथ जोड़ दिए, खुदा का वास्ता मेरी बेटी के बारे में ऐसा ना बोलें। उसके बाद जो नौशेरवा होता है वो रेडी होने के लिए चला जाता है, और दुआ को बोल के जाता है कि हम लोग जो है वो बाहर जा रहे हैं। तो नौशेरवा चला जाता है रेडी होने के लिए, तो पीछे से जो कशमाला होती है वो दुआ के नंबर पे जो है वो पिक्चर सेंड कर देती है नौशेरवा की और फ़रा की। और जैसे ही दुआ वो पिक्चर्स देखती है, तो इतने में जो है वो कशमाला कॉल आ जाती है। तो वो फिर जो है वो उसको दुआ को बताने लगती है, लेकिन दुआ उसको कहती है कि मुझे कोई ज़रूरत नहीं है आपसे बात करने की, और मुझे पता है कि आपकी शादी किन हालात में थी, और ये पिक्चर्स भेजने का मतलब। तो वो कहती है ये तो समझाने के लिए तुम्हें कॉल किए। और वो कहते हैं कि अच्छा तुम्हारे नौशेरवा ने तुम्हें ये तो बता दिया कि मेरी शादी किन हालात में, लेकिन उसने अपनी पहली मोहब्बत के बारे में नहीं बताया। और उससे पूछो कि फ़रा कौन है। और उसको कहती है कि जब वो नहीं रही, मतलब मर्द जो है वो पहली मोहब्बत को कभी नहीं भूलता, अगर वो नहीं रही तो तुम कितने दिन तक रुकोगी, तो तुम भी नहीं रहोगी, और तुम जितनी जल्दी इस बात को अंडरस्टैंड कर लो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। उसके बाद जो है वो कॉल ख़त्म कर देती है। अब दुआ बैठी होती है और वो सारी बातें सोचती है कि नौशेरवा का मूड क्यों ऑफ था और क्यों वो इतना अपसेट था। इतने में नौशेरवा आता है, तो उसके पास मतलब कि कॉल आ जाती है फ़रा की। तो जब वो मोबाइल निकाल के देखता है, तो दुआ उससे कहती है कि कोई इंपॉर्टेंट कॉल है, सुन ले। तो वो कहता है हाँ एक्सक्यूज़ मी। वो साइड पे चला जाता है। तो फिर फ़रा उससे कहती है मुझे तुमसे मिलना है। तो वो कहता है कि क्यों। तो कहती है क्यों का क्या मतलब है, बस मुझे अभी तुमसे मिलना है राइट नाउ। तो उसको कहता है कि मैं अभी फ्री नहीं हूँ, तो अभी नहीं मिल सकता। तो जैसे वो आगे से इंसिस्ट करती है, तो वो जो है वो नौशेरवा जो है वो कॉल कट कर देता है, और फ़रा जो है वो गुस्से से अपना सेलफोन जो है वो खड़ी हुई देख रही होती है। इसके बाद दिखाते हैं कि जो फ़राज़ होता है वो अपने दोस्त फ़हद के साथ जो है बैठा होता है। काफ़ी टाइम बाद जो है फ़हद का जो है वो सीन दिखाया है। तो फ़हद कहता है मैं तो सोच रहा था कि मुबारकबाद देने के लिए आऊँ, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी ये हो गया। तो फ़राज़ कहता है कि हाँ अल्लाह की दी हुई चीज़ थी, तो अल्लाह ने वापस ले लिया। तो फिर उसके बाद कहता है कि अपने जो है मतलब वाइफ का अच्छा खासा ख्याल रखना। तो वो कहता है ख्याल ही रख रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ। तो फिर फ़हद कहता है कि अच्छा तुम अभी तक उस बात को नहीं भूले। कहता है जो फ़ीज़ा वो भूलने का देती है, बार बार अपनी बहन की तारीफ़ों के पुल बांध देती है। तो वो कहता है कि अगर मतलब किसी को पता चल गया, तो फ़राज़ कहता है जी ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, और मैं नहीं भी सकती कि ये दुआ का अब्बा उसका नाम नहीं लेता। तो फिर फ़हद कहता है कि हो सकता है कि कभी ना कभी सामना हो। तो वो कहता है तब की तब देखी जाएगी। और फिर कहता है कि भाई मुझे तो जो है फ़राज़ जो है वो कहता है कि मुझे बिलियनेयर बनना है, जैसे मेरा बॉस है। और फिर फ़हद कहता है कि अच्छा तो फिर मतलब वो कैसे करोगे तुम। कहता है कि किसी तरह से जो है मुझे बॉस की वाइफ़ का नंबर मिल जाए, और फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे मैं अपनी जो नौकरी है उसको हज़ारों से लाखों में कन्वर्ट करता हूँ। तो फ़हद कहता है अच्छा तो तुम ये कैसे करोगे। तो वो फिर फ़हद को कहता है तुम अभी जो है वो चाय पियो, मैं तुम्हें बाद में बताऊँगा। और दूसरी तरफ क्या होता है कि जो दुआ और नौशेरवा होते हैं वो खाने पे चले जाते हैं। तो अब नौशेरवा वहाँ पे भी टेंशन में बैठा होता है, खोया खोया होता है। तो दुआ उससे कहती है कि मतलब कहाँ पे आप गुम हैं। तो कहता है कहीं नहीं, तुम्हें वैसे लग रहा हूँ। तो फिर वो कहते हैं कि नहीं मुझे लग रहा है कि आप जो परेशान हैं। और फिर वो कहते हैं कि आप मुझे छोड़ तो नहीं देंगे। तो नौशेरवा कहता है कि नहीं ऐसा जो है वो कभी भी नहीं होगा। और कहता है तुम्हें ऐसा क्यों लगा। तो कहते बस मुझे अब ना डर लगने लगा है। खैर उनकी बातें होती हैं। तो उसके बाद फिर दिखाते हैं कि नेक्स्ट डे का सीन आ जाता है। सुबह का टाइम होता है, नौशेरवा बैठा होता है और दुआ जो है वो उसको चाय बना के दे रही। तो इतने में जो है मतलब नौशेरवा कहता है कि आज का सारा दिन मैं तुम्हारे साथ जो है वो स्पेंड करूँगा। तो इतने में जो है वो फ़रा की जो है वो कॉल आ जाती है नौशेरवा के पास। अब दुआ को तो अंदाज़ा था, तो वो कहती है अगर इंपॉर्टेंट कॉल है तो आप रिसीव कर लें। तो नौशेरवा वहीं बैठा बैठा कॉल रिसीव करता है। तो वो कहती है, जो फ़रा होती है वो कहती है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, और मुझे जो है वो हॉस्पिटल लेके जाओ और मेरे घर आ जाओ। तो वो कहती है, नौशेरवा कहता है कि नहीं मैं तुम्हारे घर जो है वो नहीं आ सकता। तो वो कहती है कि मैं जो हूँ वो मतलब मेरी खतरनाक सी इंसानियत की खातर आ जाओ, और मैं तुम्हें जो है वो लोकेशन पिन कर रही हूँ, और अगर मैं मर गई तो ये है कि मैंने अपना फ़ोन तुम्हें जो है वो माफ़ कर दिया। इतना कह के वो कॉल बंद कर देते हैं। अब ये सारे फ़रा के जो है वो ड्रामे होते हैं, और क्योंकि उसको अपनी ज़िंदगी में तो सुकून है नहीं, अब उसने इसका सुकून बर्बाद करना है। तो फिर वो नौशेरवा उसको दुआ को कहता है कि मैं थोड़ी देर तक आ रहा हूँ। तो वो समझ जाती है कि शायद ये कहीं जा रहा है। तो उसको कहती है लेकिन आपने मुझे कहा था कि सारा दिन मेरे साथ स्पेंड करेंगे। तो कहता है कि बस मैं जल्दी लौट आऊँगा। तो जब वो जाने लगते हैं, तो दुआ कहते हैं कि मैं आपका ना इंतज़ार करूँगी। तो नौशेरवा जो है वो चला जाता है।
تو مطلب ایک بہترین جو ہے وہ کانسیپٹ دیا ہوا ہے کہ اگر ریلیشن شپ ہو، انڈرسٹینڈنگ ہو، رسپیکٹ ہو، محبت ہو، اس ساری چیزوں کا جب کمبینیشن بنتا ہے، مجال ہی نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہے کہ کوئی آپ کی زندگی کو جو ہے وہ خراب کر لے، پھر جتنی چاہے وہ لاکھ کوشش کر لے۔ تو ہمیں بھی جو ہے وہ اپنی زندگی کے اندر انہی رولز کو جو ہے وہ فالو کرنا چاہیے، تو ہماری زندگی ابھی اتنی ہی اچھی اور خوبصورت ہو سکتی ہے۔ تو بڑا زبردست میسیج ہے، تو بس اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ بات دکھاتے ہیں کہ جو فضا ہوتی ہے وہ اپنے روم میں لیٹی ہوئی ہوتی ہے، اور وہ خیالات سوچ رہی ہوتی ہے کہ فراز اس سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ چلیں اس بار جو ہوا وہ تو ہوا، لیکن نیکسٹ ٹائم اگر ہماری اولاد ہوگی تو میں تمہارا بہت زیادہ خیال رکھوں گا۔ اتنے میں فضا کی ساس روم میں آتی ہے، اور وہ اس کو جو ہے وہ خوب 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 تانے اور باتیں سناتی ہے کہ تم بستر توڑی ہو، اور جو ہے وہ میں اور سنبل کام کب تک کریں گے، اور یہ ڈرامے بازی بند کرو۔ مطلب اس کی طبیعت کا کوئی لحاظ نہیں کرتی، کوئی اس کی قربانی کی پرواہ نہیں، اس کی تکلیف کا احساس نہیں، کچھ نہیں، اس کو کہتی چلو اٹھو اور اٹھ کے جو ہے باہر آ کے کام کرو۔ تو اور اس کے بعد جو ہے وہ جو نوشیروان ہوتا ہے وہ اس کے جو فرح ہے اس کے گھر پہ پہنچ جاتا ہے۔ اب فرح جو ہے ریڈی ہو کے اور جو ہے وہ صوفے پہ جو ہے ایسے بیٹھی ہوتی ہے بیمار زدہ حالت میں۔ تو نوشیروان اس کو کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر کو کال کرتا ہوں، تو وہ کہتی ہے کہ نہیں میرے پاس میڈیسن ہے۔ پھر نوشیروان اس کو میڈیسن دیتا ہے، جب وہ نہیں لیتی تو اس کو تھوڑا سا ڈانٹتا ہے، تو وہ اس کو ساری وہ باتیں یاد کروا رہی ہوتی پیچھے، مطلب پہلے والی، کہ تم آج بھی نہیں بدلے، تمہارا آج بھی تم اسی طرح سے ریئیکٹ کرو جو میں تمہاری بات نہیں مانتی۔ تو نوشیروان اٹھ کے جانے لگتا ہے کہ جی اچھا ٹھیک ہے پھر تم ریسٹ کرو میں جا رہا ہوں۔ تو وہ فرح کیا کرتی ہے کہ اس کا جو ہے وہ ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور اس کو کہتی ہے جی مجھ سے جو ہے وہ شادی کر لو، میں بتا رہی ہوں میں اکیلی رہ گئی ہوں اور میں تم پہ کمپرومائز نہیں کر سکتی، تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، تو مجھ سے جو ہے وہ شادی کر لو کیونکہ میرے ممی پاپا بھی نہیں ہے اور میں جو بالکل اکیلی رہ گئی ہوں۔ مطلب ہر درمی اور ڈھائی دیکھ لو کہ وہ کیا مطلب دکھ بنتا ہے اس سب کا۔ دکھاتے ہیں کہ دعا گھر پہ بیٹھی ہوتی ہے اور وہ نوشیروان کا ویٹ کر رہی ہوتی ہے، اور وہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ صبح اس نے کیا باتیں کی تھی۔ اتنے میں کشمالہ جو ہے وہ دیکھتی ہے کہ اس کے پاس جو ہے وہ نوشیروان کی کرنٹ لوکیشن شو ہوتی ہے، اور وہ جو ہے وہ اس ساری لوکیشن جو ہے وہ دعا کو فارورڈ کر دیتی ہے۔ اب دعا جب اس کو دیکھتی ہے لوکیشن کا تو اس کو غصہ تو پہلے ہی آ رہا ہوتا ہے، اور پھر جو ہے وہ کشمالہ اس سے کال بھی کر دیتی ہے۔ تب وہ کال اٹینڈ کرتی ہے دعا، پھر اس سے کہتی ہے کہ جی، تو وہ کہتی ہے کہ اس کی جو ہے وہ لوکیشن چیک کرو، کرنٹ لوکیشن کہاں پہ ہے، اور وہ بھی جو ہے فرح کے ساتھ اس کے فلیٹ پہ، اگر نہیں یقین تو اس کو کال کر لو۔ تو پھر دعا کہتی ہے کہ بڑی اچھی ان کی جو ہے بات ہوتی ہے، پھر وہ کہتی ہے کہ جب آپ کے مخ پر یہ کام کرنے کے لیے تو میں ایسا کیوں کروں گی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہیں میرے مخ پر، اور یہ اس لیے کہ تمہیں اپنی جو ہے وہ حیثیت کا اندازہ ہو سکے، تو مطلب تم خود کو کیا سمجھ رہی ہو۔ پھر تو وہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ کام جو ہے وہ مطلب کہ اس وقت کیوں نہیں کیا کہ جب میں جو ہوں وہ مطلب وہ مجھ سے نہیں کہا کر رہا تھا۔ کہتی مجھے اندازہ نہیں تھا کہ نوشیروان یہ کر گزرے گا، اور اب اس لیے کر رہی ہوں کہ تم اس کی زندگی سے چلی جاؤ گے تو پھر مجھے سکون آ جائے گا۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ تم جیسی اور فرح جیسی ہزاروں آتی ہو جاتی ہیں، اور اصلی خاندانی بہو میں ہوں جو حویلی میں بیٹھی ہے اور مطلب اپنے پورے وقار کے ساتھ تم سے بات کر رہی ہے۔ تو پھر دعا کہتے ہیں کہ ایسی حویلی کس کام کی کہ جس میں جو ہے وہ صرف تنہائی آپ کو مقدر ہے، اور نوشیروان تو آپ کے پاس جو پھر بھی نہیں ہے۔ اتنی بات کہہ کے جو ہے وہ دعا کال ختم کر دیتی ہے، اور کشمالہ جو ہے وہ کافی ہرٹ ہوتی ہے یہ بات سن کے۔ اس کے بعد دکھاتے ہیں کہ جو فراز ہوتا ہے وہ کہیں جو ہے ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوتا ہے باہر، مطلب کیفے ٹائپ ہوتا ہے، اور ایک جو ہے وہ کوئی لڑکی اس کے ساتھ ہوتی ہے، اور وہ اس کو جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے جو ہے وہ نوالے کھلا رہا ہوتا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ بائی چانس جو فراز ہوتا ہے اس کا ابا بھی وہیں پہ ہوتا ہے، تو وہ گزرتے ہوئے جو فراز کو دیکھ لیتا ہے، تو جیسے فراز کی طرف جانے لگتا ہے اس کا ابا، تو فراز کی بھی نظر پڑ جاتی ہے، تو فراز بھی اپنی چیئر سے اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو وہ لڑکی پوچھتی رہتی ہے کہ یہ آدمی کون ہے، تو اس کا فراز کا جو ابا ہوتا ہے وہ غصے میں اس کو دیکھ کے جو ہے واپس ہی جو ہے وہ چلے جاتے ہیں۔ بھائی فراز کی تو جو ہے وہ گھر جانے پہ اچھی خاصی جو ہے وہ خبر گیری کریں گے ان کے ابا۔ اور اس کے بعد آتا ہے پھر لاسٹ سین اس ایپیسوڈ کا، تو فرح جو ہوتی ہے وہ اسے غزنوی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ جی میں آپ سے جو منتیں کرتی ہوں، بیگنگ کر رہی ہوں آپ سے کہ بھائی مجھ سے جو ہے وہ شادی کر لیں، کیونکہ میں جو ہے وہ اکیلی رہ گئی ہوں اور جو ہے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو پھر نوشیروان اس کو کہتے ہیں جی اب میں میرڈ ہوں اور ایسا نہیں ہو سکتا، اور تم نے خود راستہ بدلا تھا، اور اس وقت میں مطلب تمہارے پاس آیا تھا لیکن تم نے میری بات نہیں سنی اور منہ موڑ کے چلی گئی، اور پھر تمہیں پتہ ہے کہ میں نے کیسے وہ فیز گزارا تھا، اور اب جو ہے وہ آج کے بعد مجھ سے کوئی کانٹیکٹ نہ کرنا۔ تو غزنوی یہ کہہ کے جو وہ چلا جاتا ہے، اور وہ اس کو روکتی رہتی ہے فرح پیچھے سے، اور وہ بزید ہوتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ غزنوی میں تمہیں بار بار کانٹیکٹ کروں گی اور تم ایسے مجھ سے منہ نہیں موڑ سکتے، تو وہ وہیں پہ چیختی رہتی ہے۔ تو اس طرح سے جی 28 ایپیسوڈ جو وہ یہاں پہ اینڈ ہوتی ہے۔ اچھی ایپیسوڈ تھی، آپ لوگ بھی جا کے دیکھیں، جو بھی اچھی بات ہو رائے ہو وہ کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور دیکھتے ہیں اب نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے، یا فردر آنے والی ایپیسوڈ جو ہیں وہ کس طرح کی ہوگی۔ تو تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے۔